नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। सूरह तौबा आयत नंबर 11। फ़इन फिर अगर ताबू तावाबा वो तौबा कर लें। तौबा क्या होती है? एतराफ़ जुर्म करना और आइंदा वो काम ना करने का अहद करना, इसको क्या कहा जाता है? तौबा। और यहाँ पे कौन सी तौबा की बात है? शेख से तौबा कर लें, जो दीन की हालत उन्होंने बिगाड़ दी उससे तौबा कर लें। तो ये कौन सी बार तौबा आ गया? तीसरी बार। तौबा की फिर दावत है। वह अक़ामुस्सला और वो कायम करे सला। सला किसको कहते हैं? नमाज को। नमाज की और क्या मीनिंग्स होती है? किन मीनिंग्स में आता है? दुआ, बरकत, ताज़ीम, तहसीन। और अक़ामु कायम से, कायम इक़ामत से यानी खड़ा होना, ठहरना। तो नमाज को हमेशा कैसे करना है? कायम करना है। और नमाज का लफ्ज़ी तर्जुमा और क्या बनता है? किसी चीज का जलाना। नमाज क्या करती है? गुनाहों को जला देती है। वह आतवुज़्ज़का और वो अदा करते हैं ज़कात को। ज़कात का मतलब क्या है? बढ़ना, पाक होना, अज़का। व इख़वानुकुम फ़िद्दीन तो भाई हैं तुम्हारे दीन में। दाल या नून। दीन का वो लफ्ज़ किन मीनिंग्स में आता है? मिल्लत, शरीयत। इसको क्या कहा जाता है? दीन। व इख़वानुकुम फ़िद्दीन, इसको जब हाईलाइट करें ना तो इस पर बहुत कुछ आपको मिलेगा। अगर हम व इख़वानुकुम फ़िद्दीन की बात लेके चलते हैं तो आज की जितनी भी आयतें इसी से जुड़ती चली जाएंगी। फूफीज़ाद होना, खालाज़ाद होना, चचाज़ाद होना, कुछ भी होना, लेकिन दीनदार होना, दीनी बहन भाई होना, ये सबसे ऊपर है। और आज यही आजमाइशें हम पढ़ेंगे कि इस रिश्ते का मुकाम क्या है और इस रिश्ते के लिए क्या क्या किया इन लोगों ने। वनुफ़स्सिलुल आयात और हम खोल खोल कर बयान करते हैं आयात को। यानी ये जो वाक़यात आप लोग के सामने अब आ रहे हैं ना, ये हम बार बार बयान करते हैं और खोल खोल कर बयान करते हैं। क्यों? इसलिए कि हम तुम्हें बताएं कि तुम सब एक दूसरे के लिए अपने खानदान कबीलों से ज्यादा बेहतरीन हो, करीब तरीन हो। तुम सबको एक दूसरे का सबसे पहले साथ निभाना है, एक दूसरे का हाथ थामना है, एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना है। लिकौमी यअलमून, अगर तुम इस बात को समझ सको, इस बात पर गौर व फिक्र कर सको। तो यहाँ पर हमारी फिर तरबियत है। देखिए हर आयत हमें संवार रही है, निखार रही है, हमें बहुत कुछ सिखा रही है। आयत नंबर 11, दीनी अखुवत की शराइत। फिर तौबा की दावत एक दफा धमकी, फिर तौबा की दावत। यही इस सूरत का मरकजी मज़मून है। यानी अगर तौबा कर लें, कुफर से रुक जाएं, नमाज ज़कात अदा करें। यही हमने भी पीछे आयत में भी पढ़ा था ना, नमाज और ज़कात का देखें दोबारा तज़किरा आ रहा है। तौबा कर लें, नमाज और ज़कात अदा करें, तो ये कौन है? ये हैं तुम्हारे असल भाई। उनकी इस तौबा की वजह से अल्लाह ने क्या किया? उनके सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया। अल्लाह ने उनको उनके गुनाहों को माफ़ कर दिया। अब वो तुम्हारे भाई हैं, लेकिन भाई होने की कुछ शराइत हैं, अखुवत की कुछ शराइत हैं, उन्हें पूरा करना होगा। वो भाई आपके कब बन सकते हैं? उन्हें शराइत को पूरा करना पड़ेगा। वो कौन सी शराइत हैं? वो बता दी गई इस आयत में। तौबा करना है, नमाज को ऐसे पढ़ना है कि पता चले कि ये एक वाकई मुसलमान है। ऐसे नहीं कि कभी पढ़ ली दिखा दिया बस, नहीं। इकामुस्सला, बाकायदगी से नमाज की तरफ दौड़ने वाले, मस्जिदों को आबाद करने वाले ही मुसलमान होते हैं। यानी ये नमाज और फिर इसके साथ क्या है? ज़कात। ज़कात को अदा करने वाले,
یہ ثبوت دینا پڑے گا. یہ شرائط ہیں جن کو پورا کرنا پڑے گا. صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دینا کافی نہیں ہے. ثبوت دینا پڑے گا کہ آپ واقعی مسلمان ہیں. اور نماز اور زکوٰۃ یہ ایک جیسے عمل ہیں فرض کے لحاظ سے. دونوں کا ایک ہی اجر ہے. کیونکہ جو نماز نہیں پڑھتا اس کی زکوٰۃ نہیں ہے، اور جو زکوٰۃ نہیں دیتا اس کی نماز نہیں ہے. بہت اہم نکتہ ہے یہ. لیکن آج آپ جانتی ہیں کہ لوگوں کی اپنی چوائس ہے. جس کے پاس بہت مال ہے وہ کیا سوچتا ہے کہ بس میں زکوٰۃ دیتا ہوں، چلو ایکسٹرا اور بھی دے دیتا ہوں، نماز میرے لیے ضروری نہیں ہے. اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، بزنس مین ہے بہت بڑا. تو کیا بتایا یہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں. آپ اگر صرف زکوٰۃ دو گے تو آپ کی زکوٰۃ قبول نہیں ہوگی، آپ نے نماز بھی پڑھنا پڑے گی. اور جو نمازی ہے وہ زکوٰۃ نہیں چھوڑ سکتا. اور ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ ہمیں ایسے نظر آتے ہیں، نمازی زکوٰۃ سے غافل اور زکوٰۃ دینے والے نماز سے غافل ہیں. عبداللہ بن مسعود کا کہنا ہے کہ جس نے زکوٰۃ نہ دی اس کی نماز بھی قابل قبول نہیں ہے. یعنی آپ کی منمانی نہیں چلے گی. اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اپنی منمانی کے تحت عمل مت کرو. جو اچھا لگا وہ کر لیا، جو مشکل لگا اسے چھوڑ دیا. آج نماز کا کیا حال ہے ہمارے معاشرے میں؟ آج ہم نماز کب چھوڑتے ہیں. آج ہمارے بچے اسکول، کالج، یونیورسٹی جاتے ہیں، نمازیں سب کی غائب ہیں. ہم اما جی بازار چلے جائیں، ہماری نمازیں غائب ہیں. اور بزنس مین ہیں، کام کرنے والے ہمارے ہسبینڈ، ان کی نمازیں غائب. یعنی دنیا کی خاطر نماز سے غفلت کا یہ عالم ہے کہ دنیا کی خاطر ہم نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں. فَإِخْوَانُكُمْ، کون ہے تمہارے بھائی؟ یہاں پر نماز اور بھائی چارگی یہ دونوں ایک دوسرے سے جڑ جاتے ہیں، مل جاتے ہیں، یکساں ہو جاتے ہیں. کیسے؟ نماز ہمیں ڈسپلن سکھاتی ہے، وقت پر ادا کرنا، وقت پر پہنچنا. اور وقت پر کام کرنے والے بہترین لوگ ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ یہ ہے بہترین لوگ، وقت پر آتے ہیں. تو نماز ہمیں وقت کی پابندی سکھاتی ہے. پھر نماز کیا ہے؟ نماز ایک ملاقات ہے. تمام مسلمان جب مسجد میں جمع ہوتے ہیں تو ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، ایک دوسرے کی پہچان ہوتی ہے، ایک دوسرے کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے. لیکن آج کیا حال ہے؟ پڑوسی کو پتہ ہی نہیں میرے پڑوس میں کون رہتا ہے، محلے میں کون کون رہتا ہے، کوئی کسی کو نہیں جانتا. وجہ کیا ہے؟ مسجد ہی کوئی نہیں جاتا. جب مسجد میں جائیں گے، ملاقات ہوگی، جبھی تو پہچان ہوگی، جبھی تو ایک دوسرے کے اخوانکم، تم بھائی بھائی بن جاؤ گے. تو نماز بہت اہم ہے. ابھی جو آیتیں ہم پڑھیں گے وہ مسجد کے ساتھ ہی ہیں کہ مسجدوں کو آباد کرنے والے لوگ کون ہیں. تو دینی بھائی کیسے ہوتے ہیں؟ جن کے دلوں میں ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے، ایک دوسرے کے حالات جانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسم سرما میں جب پتے درختوں سے گر رہے ہوتے ہیں، بالکل ایسے ہی جب مسلمان نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ بھی گرتے ہیں، جیسے یہ درختوں سے پتے گرتے ہیں، جھڑتے ہیں. یہ آیت احکام تفصیل سے اس لیے بیان کی جا رہی ہیں، کیوں؟ تاکہ سمجھدار لوگ عمل کریں. یہاں سے عمل کرنے کی کیا باتیں ہمیں ملی ہیں؟ عقل والوں سے دین کا پیغام واضح کر کے یہاں کیوں بیان کیا گیا ہے کہ پہلی چیز توبہ کرنی ہے، دوسری چیز نماز کو قائم کرنا ہے، زکوٰۃ کی اہمیت کو جاننا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.